अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ एट 9 में आपको कहेंगे खुशामदीद। मैं हूँ शाइस्ता इकबाल और मैं हूँ जवेरिया अली। बुलेटिन का आगाज करते हुए सबसे पहले आपको अपडेट करेंगे कि मुल्क में नए आर्मी चीफ की तैनाती से मुतालिक हुकूमत और इत्तेहादी जमातों के राब्तों में तेजी आ चुकी है। आम तरीन तैनाती पर हुकूमत और इत्तेहादी जमातों में मुशावरत हतमी मराहिल में दाखिल हो गई। नए आर्मी चीफ की तैनाती पर हुकूमत ने वजीर खजाना इसहाक डार को अहम टास्क सौंप दिया। वजीर खजाना इसहाक डार और सदर मुमलिकत आरिफ अलवी की अहम मुलाकात में नए आर्मी चीफ तैनाती का बाज़ाब्ता अमल कल से शुरू करने पर इत्तफाक किया गया। इसहाक डार ने साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और मौलाना फजलुर रहमान से भी अहम मुलाकात की। वजीर खारजा बिलावल भुट्टो ने कहा है कि आर्मी चीफ की तैनाती का वजारत खारजा से कोई ताल्लुक नहीं। मुल्की सियासत में नए आर्मी चीफ की तैनाती का शोर, हुकूमती हलकों में राब्ते तेज हो गए। मुलाकातों का अहम टास्क वजीर खजाना के हवाले, अहम तैनाती पर गुफ्तगू हतमी मराहिल में दाखिल। नए आर्मी चीफ की तैनाती के मामले पर वजीर खजाना इसहाक डार ने सदर मुमलिकत आरिफ अलवी, शरीक चेयरमैन पीपल्स पार्टी आसिफ जरदारी और मौलाना फजलुर रहमान से अहम मुलाकात की। मुलाकात में इसहाक डार ने अहम तैनाती के मामले पर तवील मुशावरत की। ज़राए के मुताबिक वजीर खजाना इसहाक डार की सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी से अहम मुलाकात में नए आर्मी चीफ की तैनाती का बाज़ाब्ता अमल कल से शुरू करने पर इत्तफाक किया गया। इससे पहले वजीर खजाना की मौलाना फजलुर रहमान और आसिफ अली जरदारी से एक के बाद दीगरे मुलाकात हुई। तवील मुलाकातों में मुल्की मजमूई सियासी सूरत हाल, इमरान खान के लॉन्ग मार्च समेत दीगर उमूर पर तबादला ख्याल हुआ। इब्तदाई मुशावरत में इत्तेहादियों ने वफाकी हुकूमत को मुकम्मल ताउन का यकीन दिलाया। ज़राए के मुताबिक मुलाकात के दौरान आसिफ जरदारी और मौलाना फजलुर रहमान के साथ मियां नवाज शरीफ की टेलीफोनिक गुफ्तगू भी हुई। हुकूमती इत्तेहादियों ने वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ को मुकम्मल हिमायत का यकीन दिलाया और पैगाम दिया कि अहम तकर्रुरी समेत दीगर अहम फैसलों पर वज़ीर आज़म आईनी इख्तियार के मुताबिक इक़दाम करें। मुल्की दाखिली इस्तेहकाम, मुआशी और सियासी इस्तेहकाम के लिए मिलकर आगे बढ़ेंगे। वज़ीर आज़म हाउस में अहम मुशावरती इजलास में वज़ीर खजाना इसहाक डार ने सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी से मुलाकात पर ब्रीफिंग दी। इसहाक डार ने इजलास के शुरका को सदर मुमलिकत से मुलाकात पर एतमाद में लिया। मुसल्लह अफवाज के सरबराह की तैनाती चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट की तरह होनी चाहिए। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की सीनियर साफियों से गुफ्तगू, कहा अब हकीकी तौर पर आज़ाद होने का वक्त आ गया है। किसी सुपर पावर नहीं बल्कि के मुंतखब नुमाइंदों को फैसले करने चाहिए। भारत रूस से सस्ता तेल खरीद सकता है तो हमें भी खरीदना चाहिए। तेल इसलिए नहीं लेते कहीं सुपर पावर नाराज ना हो जाए। शरीक चेयरमैन पीपल्स पार्टी आसिफ अली जरदारी का कहना है कि आर्मी चीफ की तैनाती का मामला सियासी नहीं होना चाहिए। आर्मी चीफ की तकर्रुरी के हवाले से बयान में उनका कहना था कि वो पाक फौज में प्रमोशन के निज़ाम पर यकीन रखते हैं। तमाम 3 स्टार जनरल्स बराबर हैं और आर्मी की सरबराही के मुकम्मल अहल हैं। आर्मी चीफ की तैनाती कानून के मुताबिक वज़ीर आज़म करेंगे। मुल्क कंगाल होने जा रहा है। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान ने बड़े खतरे की निशानदेही एक बार फिर कर दी। कहा पहले ही पेशगोई कर दी थी, तब्दीली सरकार मईशत को तबाही के गड्ढे में उतार देगी। वजीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी ने इमरान खान के दावे की तरदीद कर दी। बोले हुकूमत संभाली तो पाकिस्तान डिफॉल्ट के दहाने पर था, हमने पाकिस्तान को डिफॉल्ट होने से बचाया है। तफसीलात इस रिपोर्ट में देखिए। गैर मुल्की कर्जों में धड़ाधड़ इजाफा, कर्जों के सूद में एक एक पाकिस्तानी जकड़ा है। मईशत के उतार चढ़ाव पर साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक और बड़ा बयान दाग डाला। समाजी राब्ते की वेबसाइट पर कहा पाकिस्तान का डिफॉल्ट रिस्क शहबाज शरीफ की हुकूमत में बढ़कर 75% से भी ज्यादा हो गया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी और वजीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी ने इमरान खान के दावों की यकसर तरदीद कर दी। कहा मुल्क के डिफॉल्ट होने का कोई खतरा नहीं। अब पीडीएम और उनके एलाइज के हुकूमत ने ये यूनिटी हुकूमत संभाला तो उस वक्त हमने एक ऐसा सिचुएशन इनहेरिट किया जहां पाकिस्तान की तारीख में पहली बार डिफ़ॉल्ट के ख़तरा में था। उस ख़तरा को पाकिस्तान से बचाने की पूरा हुकूमत ने दिन रात मेहनत की और हमने यहाँ जो भी पीएम साहब के फाइनेंशियल टीम ने मुआशी फैसले लिए, पाकिस्तान को तो डिफ़ॉल्ट गिरने से तो बचा दिया। इमरान खान समेत पीटीआई के दीगर रहनुमा और माहिरीन मुआशियात मुल्क की तेजी से बदलती सूरत हाल पर तशवीश का इजहार कर चुके हैं। हुकूमत का कहना है किसी बयान पर किसी को भी घबराना नहीं है। वफाकी वजीर इत्तलात मरियम औरंगजेब का कहना है कि इमरान खान के खिताब से यकीन हो गया कि उन्हें कोई गोली नहीं लगी। इमरान खान को गोली नहीं गम लगा है। इमरान खान साहब अवाम पागल और बेवकूफ़ नहीं हैं।
اسلام آباد میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ تحریک عدم اعتماد کو عمران خان نے امریکی سازش کا نام دیا اور اس پر یو ٹرن لیا۔ پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوئی۔ عمران خان نے تحریک عدم اعتماد کی کامیابی دیکھ کر آرمی چیف کو تاحیات توسیع دینے کی پیشکش کی۔ آپ نے دیکھا کہ ابھی بھی جو خطاب ہو رہا تھا عمران خان صاحب کا، اور اس سے مجھے یہ یقین ہو گیا ہے کہ عمران خان صاحب کو کوئی گولی نہیں لگی۔ عمران خان صاحب عوام پاگل نہیں ہے، اور جس وقت ووٹ آف نو کانفیڈنس آیا اس وقت عمران خان صاحب نے کہا کہ امریکی سازش ہو گئی ہے، رجیم چینج ہو گئی ہے، میرے خلاف امریکہ نے سازش کر کے ایک امپورٹڈ حکومت لے آئی۔ ان کے ایلائز نے ان کے خلاف ووٹ دیا، ان کے پارٹی کے ممبران نے ان کے خلاف ووٹ دیا، یہ جانتے ہوئے کہ ہم ڈسکوالیفائی ہو سکتے ہیں، اور اس کے بعد انہوں نے بند کمرے میں ووٹ آف نو کانفیڈنس عدم اعتماد کی تحریک کیونکہ کامیاب ہو رہی تھی، انہوں نے آرمی چیف کو بند کمرے میں آفر دی تا حیات تعیناتی کر کے ان کو ایکسٹینشن دینے کی۔ پی ٹی آئی لانگ مارچ نے تاحال اسلام آباد میں داخلے اور مارچ کی اجازت طلب نہیں کی۔ ذرائع کے مطابق پی ٹی آئی لانگ مارچ کو بغیر اجازت شہر کی حدود سے گزرنے یا جلسے کی اجازت ہرگز نہیں دیں گے۔ تفصیلات جان لیتے ہیں آسیہ کوثر سے۔ آسیہ، آگاہ کیجیے گا کہ ضلع انتظامیہ اور پولیس نے پی ٹی آئی لانگ مارچ کے حوالے سے کیا حکمت عملی مرتب کی ہے، اور ساتھ ساتھ یہ بھی بتائیں کہ پی ٹی آئی قیادت کا اجازت کے حوالے سے کوئی موقف سامنے آیا ہے؟ جی بالکل، تاحال جو ہے وہ پی ٹی آئی پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کا لانگ مارچ کے اجازت کے حوالے سے کوئی بھی موقف سامنے نہیں آیا۔ یا میں آپ کو یہ بتاؤں کہ پاکستان تحریک انصاف کے لانگ مارچ کے لیے تاحال اسلام آباد میں داخلے اور لانگ مارچ کی اجازت جو ہے وہ طلب نہیں کی گئی، اور ذرائع کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کے لانگ مارچ کو بنا اجازت شہر کی حدود سے گزرنے یا جلسے کی اجازت ہرگز نہیں دی جائے گی۔ اور ذرائع انتظامیہ کا یہ بھی کہنا ہے کہ ضلع انتظامیہ اور پولیس حکام نے بنا اجازت لانگ مارچ اور جلسے کے شرکا کو قانون کی خلاف ورزی نہ کرنے دینے کا جو ہے وہ فیصلہ کر لیا ہے، اور پی ٹی آئی کی مقامی قیادت اسلام آباد کی حدود روات میں ہفتے کے روز جلسہ کروانا چاہتی ہے، اور گجر خان اور کے پی کے سے آنے والے قافلے اسلام آباد سے بنا اجازت کسی صورت جو ہے وہ گزر کر راولپنڈی نہیں پہنچ سکیں گے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آسیہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ رہنما تحریک انصاف شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ گزشتہ 6 ماہ میں 6,500 ارب کا مزید قرض چڑھ گیا اور 1 کروڑ 20 لاکھ افراد بے روزگار ہوئے۔ گوجر خان میں لانگ مارچ کے شرکا سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ان کو عمران خان کا خوف الیکشن سے بھاگنے پر مجبور کر رہا ہے، اور ان کی کوشش ہے کہ آئندہ بجٹ سے پہلے بھاگ جائیں۔ 6 مہینوں میں 1 کروڑ 20 لاکھ لوگ بے روزگار ہوئے ہیں۔ صرف ان 6 ماہ میں 6,500 ارب یعنی کہ 6,500 ارب پاکستان پر مزید قرضہ چڑھ گیا ہے۔ آج کیفیت یہ ہے کہ آئی ایم ایف کے ساتھ جو انہوں نے معاہدہ کیا ہے وہ نئی میٹنگ کرنے کے لیے کترا رہے ہیں، تاریخیں دے رہے ہیں، کیونکہ یہ تو وعدے کر کے آئے تھے، یہ پورے نہیں کر سکے۔ یہ الیکشن نہیں کروانا چاہتے، کیوں نہیں کروانا چاہتے؟ یہ عمران خان کی اور تحریک انصاف کی مقبولیت سے خارج ہے۔ ان کی کوشش ہوگی کہ جو آنے والا بجٹ ہے اس سے پہلے یہ بھاگ جائے۔ نہ اگر نہ مگر، سندھ ہائی کورٹ نے بڑا فیصلہ سنا دیا۔ عدالت نے الیکشن کمیشن کو جلد بلدیاتی انتخابات کرانے کا حکم دے دیا۔ سندھ ہائی کورٹ نے جماعت اسلامی اور تحریک انصاف کی درخواستوں پر محفوظ فیصلہ سنایا ہے۔ عدالت نے تحریری حکم نامہ بھی جاری کر دیا۔ سندھ ہائی کورٹ نے کراچی اور حیدرآباد میں بلدیاتی انتخابات سے متعلق جماعت اسلامی اور پی ٹی آئی کی درخواستوں پر محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ عدالت نے کراچی اور حیدرآباد میں جلد بلدیاتی انتخابات کرانے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے فیصلے میں حکم دیا کہ الیکشن کمیشن بلدیاتی انتخابات کے شیڈیول کا اعلان کرے اور چیف سیکرٹری سندھ کو الیکشن کمیشن کو سیکیورٹی فراہم بھی یقینی بنانے کی ہدایت کی۔ سندھ میں دوسرے مرحلے میں بلدیاتی انتخابات 24 جولائی کو ہونا تھے، لیکن سندھ حکومت نے سیلاب کی صورتحال کے پیش نظر پولیس کی نفری نہ ہونے پر سیکیورٹی فراہم کرنے سے معذرت کر لی تھی۔ جو موجودہ سیلاب کی صورتحال ہے اس کی وجہ سے اس وقت پاسبل نہیں ہے۔ 17,500 افسران ہیں، اہلکار ہیں جن کا شارٹ فال ہے سندھ پولیس کی جانب سے، جس کی وجہ سے ہم جو ہے الیکشن فی الحال نہیں کرا سکتے۔ بلدیاتی انتخابات کی تاریخ 28 اگست رکھی گئی، لیکن اس تاریخ کو بھی الیکشن نہ ہونے پر ایک بار پھر تاریخ 23 اکتوبر رکھی گئی تھی، مگر تیسری مرتبہ بھی انتخابات ملتوی کر دیے گئے۔
प्रोग्राम 7 से 8 में गुफ्तगू करते हुए अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईम रहमान का कहना है कि उनकी जिद्दोजहद कामयाब हो गई। सिंध हाई कोर्ट ने बल्दियाती इलेक्शन कराने के लिए 60 रोज का वक्त दिया है। इलेक्शन कमीशन भी 22 तारीख को महफूज फैसला सुनाएगा। शुक्र है कि हमारी जिद्दोजहद जो है, जो ज़ाहिर शहर के 3 करोड़ आवाम के साथ मिलकर हम कर रहे हैं, अब इनके लिए रास्ते बंद करती जा रही है। आज सिंध हाई कोर्ट ने जो वाज़ेह फैसला दिया है, इसमें तो उन्होंने 15 दिन के अंदर अंदर शेड्यूल के बताने का कि इलेक्शन किस तरह से होगा और 60 दिन का मजमूई वक्त दिया इलेक्शन कराने के लिए। तो मैं समझता हूं कि ये बहुत अच्छा फैसला है और 22 तारीख को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने भी अपना फैसला जो महफूज किया हुआ था उसको अनाउंस करेंगे। 3 मरतबा जो इलेक्शन मुलतवी हुआ है, इससे अवाम का एतमाद और एतबार खत्म हो गया है। तभी आपको अफसोसनाक खबर दें, मुफ्ती आजम पाकिस्तान मोहतमिम जामे दारुल उलूम कराची, सरपरस्त वफाकुल मदारिस अल अबरिया पाकिस्तान मुफ्ती रफ़ी उस्मानी तवील अलालत के बाद इंतकाल कर गए हैं। मुफ्ती आजम पाकिस्तान मोहतमिम जामे दारुल उलूम कराची, सरपरस्त वफाकुल मदारिस अल अरबिया पाकिस्तान मुफ्ती रफ़ी उस्मानी तवील अलालत के बाद इंतकाल कर गए। मुफ्ती आजम पाकिस्तान मोहतमिम जामे दारुल उलूम कराची, सरपरस्त वफाकुल मदारिस अल अरबिया पाकिस्तान मुफ्ती रफ़ी उस्मानी तवील अलालत के बाद इंतकाल कर गए हैं। आपको एक बार फिर बताएं, मुफ्ती आजम पाकिस्तान मोहतमिम जामे दारुल उलूम कराची, सरपरस्त वफाकुल मदारिस अल अरबिया पाकिस्तान मुफ्ती रफ़ी उस्मानी तवील अलालत के बाद इंतकाल कर गए हैं। खबर आपको दे रहे हैं, मुफ्ती आजम पाकिस्तान मोहतमिम जामे दारुल उलूम कराची, सरपरस्त वफाकुल मदारिस अल अरबिया पाकिस्तान मुफ्ती रफ़ी उस्मानी तवील अलालत के बाद इंतकाल कर गए हैं। उनकी उम्र 86 बरस थी। वो तवील अरसे से अलील थे और आज उनका इंतकाल हो गया। इंतहाई अफसोसनाक खबर है। मुफ्ती आज़म पाकिस्तान मुफ्ती रफ़ी उस्मानी तवील अरसे से बीमार थे और आज उनका इंतकाल हो गया है। बलूचिस्तान के इलाके होशाब में सिक्योरिटी फोर्सेस ने खुफिया इत्तलात पर ऑपरेशन किया है। फायरिंग के शदीद तबादले में 2 दहशतगर्द मारे गए। ISPR के मुताबिक ऑपरेशन M8 पर सिक्योरिटी फोर्सेस और सिविलियंस को निशाना बनाने के वाक़यात में मुलव्विस दहशतगर्दों के खिलाफ किया गया। मज़ीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा ख़ुसूसी मतीन हैदर से। मतीन साहब, बताइएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, ISPR ने कहा है कि बलूचिस्तान के इलाके होशाब में सिक्योरिटी फोर्सेस ने खुफिया मालूमात की बुनियाद पर ऑपरेशन किया। ये ऑपरेशन मोटरवे 8 पर सिक्योरिटी फोर्सेस और सिविलियंस को निशाना बनाने के वाक़यात में मुलव्वस दहशतगर्दों के खिलाफ किया गया। ऑपरेशन इतना बड़ा था कि दहशतगर्दों के खुफिया ठिकानों के करीब हेलीकॉप्टर के जरिए सिक्योरिटी फोर्सेस के दस्ते उतारे गए। ISPR के मुताबिक ऑपरेशन के दौरान सिक्योरिटी फोर्सेस और दहशतगर्दों के दरमियान शदीद फायरिंग का तबादला हुआ। फायरिंग के तबादले में 2 दहशतगर्द मारे गए। ISPR के मुताबिक दहशतगर्दों से हथियार, गोलियां और धमाका खेज मवाद भी बरामद हुआ। जी बहुत शुक्रिया मतीन हैदर। कराची के इलाके लांडी मुस्लिमाबाद में दिलखराश वाक़या पेश आया है। बच्ची की लाश कचरा कुंडी से मिली। 7 बरस की बच्ची मुनीबा को मुबैना तौर पर जिनसी ज़्यादती के बाद मार दिया गया। लवाहिकीन ने इंकिशाफ किया है कि 2 रोज से थाने के चक्कर लगाते रहे मगर किसी ने ना सुनी। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में देखिए। 2 रोज कबल गुमशुदा बच्ची की लाश कचरा कुंडी से मिली तो अहले खाना जज्बात और गुस्से पर काबू न रख सके। पोस्टमार्टम रिपोर्ट से इंकिशाफ हुआ कि बच्ची को जिनसी ज्यादती का निशाना बनाया गया और ज्यादती के बाद बच्ची का गला दबाकर मार दिया गया। गांव से लेकर इधर तक अपनी जिंदगी में न किसी के साथ लड़ाई की है, न कोई दुश्मनी है, न कोई ऐसा जाती कोई बात कुछ भी नहीं है। अभी अल्लाह जानता है किसने किया और किसने नहीं किया। गुल अहमद कॉलोनी की 7 साला मुनीबा का कसूर इतना था कि उसने मुस्लिमाबाद में अपने चाचा के घर जाने के लिए घर की दहलीज पार की थी। बच्चे के वहाँ पे रहते चाचा, वो चाचा के घर के पास जो है ना वही से लापता हो गई है। बच्ची का पता 16 तारीख से परसों से हम तारे में बैठे हुए थे सुबह में, बच्ची यहाँ पड़ी हुई है। जिना अस्पताल में होने वाले पोस्टमार्टम के मुताबिक बच्ची के जिस्म पर जिनसी ज्यादती के साथ जगह जगह जख्म के निशानात भी थे। मौत दम घुटने से हुई। वाक़े का दर्दनाक पहलू ये भी है कि बच्ची हवस का निशाना बनती रही और लवाहिकीन बाजियाबी की दरख्वास्त लिए पुलिस के सामने सवाली बने रहे। ये इलेक्ट्रिक की तरफ से सहूलत कैंपस के जरिए ज़्यादा से ज़्यादा आसानियां फराहम की जा रही हैं। अबुल हसन अस्फहानी रोड पर सहूलत कैंप लगाया गया है। सहूलत कैंप में 12 से ज़ायद सारफीन ने शिकायत और मसाइल बयान किए। 100 से ज़ायद सारफीन ने बिजली के कानूनी हुसूल के लिए रजिस्ट्रेशन करवाई। सहूलत कैंपस कराची के मुख्तलिफ इलाकों में मुसलसल लगाए जा रहे हैं ताकि बिजली के कानूनी हुसूल को मुमकिन बनाया जा सके। के इलेक्ट्रिक नुमाइंदगान ने भी डिफॉल्टर्स के खात्मे के अज़्म का इजहार किया।
آج ہم جوہر 2 کے عہد کیمپ میں موجود ہیں ابوالحسن عثمانی روڈ کے اوپر، اور سائیکل ڈے 8 اور 17 کو جو ہے وہ آج ہم کور کر رہے ہیں۔ تو جوہر 2 کی ٹیم اس وقت گراؤنڈ پہ موجود ہے، ان کے جو ROs ہیں وہ بھی گراؤنڈ پہ موجود ہیں، وہ اپنا کام کر رہے ہیں، اور ٹیم DCRC بھی کر رہی ہے، FMR بھی کر رہی ہے، اور پرجوش بھی ہے کہ انشاءاللہ ہم یہاں سے ڈیفالٹرز کا خاتمہ کر کے دکھائیں گے۔ دفاعی نمائش آئیڈیاز 4 روز تک کامیابی سے جاری رہنے کے بعد اختتام پذیر ہو گئی۔ نمائندہ خصوصی جاوید اختر کی رپورٹ۔ کراچی میں بین الاقوامی دفاعی نمائش آئیڈیاز 2022 کا شاندار انعقاد، 4 روزہ نمائش اختتام کو پہنچی۔ 4 سال بعد منعقد ہونے والی دفاعی نمائش میں اس بار 30 سے زائد مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط کیے گئے۔ نمائش میں پہلی بار 3 یورپی ممالک ہنگری، آسٹریا اور رومانیہ نے بھی شرکت کی۔ نمائش کا باقاعدہ افتتاح وزیر خارجہ بلاول بھٹو نے کیا۔ ملکی و غیر ملکی اعلیٰ فوجی حکام کے علاوہ سفارتکاروں کی بڑی تعداد بھی شریک ہوئی۔ ترکیہ اور چینی کمپنیوں کے اسٹالز کی تعداد بالترتیب پہلے اور دوسرے نمبر پر رہی۔ نمائش میں کراچی ایئر شو کا بھی اہتمام کیا گیا۔ اختتامی تقریب سے خطاب میں مہمان خصوصی وفاقی وزیر برائے دفاعی پیداوار اسرار ترین کا کہنا تھا، ہمارے ملک نے عالمی مارکیٹ میں بہترین اور ٹیکنالوجی کے لحاظ سے جدید ترین فضائی اور زمینی آلات کی نمائش کی ہے۔ The event received an overwhelming response from all over the world, with participation of more than 500 international and national exhibitors and manufacturers. More than 300 delegates from 64 countries visited the exhibition. سیکرٹری دفاعی پیداوار ڈویژن لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ ہمایوں عزیز نے کہا کہ آئیڈیاز کی کامیابی یہ ہے کہ اس سال پہلے سے زیادہ دفاعی ادارے شریک ہوئے۔ ملکی حالات میں یہ نمائش انتہائی اہمیت کی حامل تھی۔ پچھلے سال کے مقابلے میں زیادہ لوگ آئے ہیں۔ یہ ڈیفنس انڈسٹری ایک ایسی انڈسٹری ہے جس میں ہر آدمی جو اس انڈسٹری کو اندر سے جانتا ہے اس کو پتہ ہوتا ہے کہ کون کیا کر رہا ہے۔ اگر یہاں پہ آئیڈیاز کا کام اچھا نہ ہوتا تو اس وقت ہمارے پاس پریزنس کم ہوتی، جبکہ حالات بھی ہمارے وہ تھے جو آپ کے سامنے جنرل عارف نے بتایا، فلڈز آئے ہوئے تھے، دوسرے بھی مسائل تھے، لیکن اس کے باوجود آپ کے لیے اصل بینچ مارک یہ ہے کہ باہر کے لوگوں کی جو پارٹیسپیشن ہے وہ بتاتی ہے کہ یوزفل ہے، تبھی وہ باہر سے اپنا پیسہ خرچ کر کے ادھر آتے ہیں۔ ڈائریکٹر جنرل ڈیپو میجر جنرل عارف ملک نے اپنے خطاب میں کہا کہ ملکی اور غیر ملکی تمام مندوبین کا آئیڈیاز میں شرکت پر مشکور ہوں۔ آئیڈیاز کے 11ویں ایڈیشن میں اسپیس بکنگ میں نئے ریکارڈز بنے ہیں۔ کہ لیٹس سے 320 ایگزیبٹر لاسٹ ٹائم آئے، دس ٹائم وی ہیڈ 450 ایگزیبٹر، 60% از فارنرز۔ لاسٹ ٹائم سے اسپیس جو ہے از مچ مور۔ لاسٹ ٹائم جو 43 کنٹریز کی ڈیلیگیشنز آئے، دس ٹائم وی ہیڈ 57 کنٹریز۔ لاسٹ ٹائم ٹوٹل نمبر آف ڈیلیگیشنز ور 83، دس ٹائم وی ہیو 95 ڈیلیگیشنز۔ اختتامی تقریب میں مختلف کیٹیگریز میں ملکی و غیر ملکی نمائش کنندگان کے درمیان ایوارڈز بھی تقسیم کیے گئے، جبکہ ملٹری بینڈ نے بھی اپنے فن کا مظاہرہ کیا۔ آئیڈیاز کا 12واں ایڈیشن 19 تا 22 نومبر 2024 میں منعقد ہوگا۔ مقامی حکام کا کہنا ہے کہ اس دفاعی نمائش میں اس بار 30 سے زائد MOU سائن ہوئے ہیں، جبکہ یہ تعداد 2018 میں محض 14 تھی۔ اس حوالے سے یہ بالکل توقع کی جا سکتی ہے کہ ان دفاعی نمائش میں ہونے والے معاہدوں سے ملکی معیشت کو استحکام ملے گا، اور ملکی دفاع کے حوالے سے جو ہماری تیاریاں ہیں اس میں مزید اضافہ ہوگا۔ کیمرامین شان مرزا، جعفر خان اور ساتھی رپورٹر سولت جعفری کے ساتھ جاوید اصغر چودھری، GTV نیوز کراچی۔ ایک بریک کے بعد ہیڈ لائن کے ساتھ پھر حاصل ہوں گے۔ دیکھتے رہیے GTV نیوز۔